start. शुरू करें सर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। थैंक यू वेरी मच। आप सबका बड़ा शुक्रिया कि यू हैव परमिटेड अस टू कम है और ताकि आपसे बातचीत की जाए। ये कुछ देर पहले लॉ मिनिस्ट्री के पास मेरे पास इस्लामाबाद हाई कोर्ट का के रजिस्ट्रार साहब का एक लेटर आया और इस लेटर में ये कहा गया है कि एक एफिडेविट जज साहब का, जज अरशद मलिक साहब का एक एफिडेविट है। वो एफिडेविट की कॉपी इसके साथ लगी हुई है और ये एफिडेविट की डेट है 11 जुलाई 2019। और साथ साथ एक जो प्रेस रिलीज थी अरशद मलिक साहब की और वो 7 जुलाई की है, वो दोनों अटैच्ड हैं इस लेटर के साथ। और इसमें, इस लेटर में जो बात की गई है वो ये है कि इसके एफिडेविट के और प्रेस रिलीज़ के कंटेंट्स की वजह से अरशद मलिक साहब को रेकमेंड किया जा रहा है कि उनको अकाउंटेबिलिटी कोर्ट नंबर 2 इस्लामाबाद से सुबुकदोश कर दिया जाए और उनको ये कहा जाए कि वो रिपोर्ट बैक करें अपने पेरेंट डिपार्टमेंट को जो कि लाहौर हाई कोर्ट है। इस सिलसिले में इसके कंटेंट्स को देखा गया, समझा गया, इसके इसमें मज़ीद जो भी कार्रवाई करनी है वो तो बिल्कुल करनी है, जो भी इसकी कार्रवाई होनी है, लेकिन फिल फॉर इन व्यू ऑफ द एजेंसी जो अर्जेंसी डिस्प्ले की गई है उसकी वजह से लॉ मिनिस्ट्री ने अरशद साहब को काम, फर्दर काम किसी किस्म का करने से रोक दिया है और उनको ये कहा है कि आप लॉ डिवीज़न को रिपोर्ट करें। तो एक तो बात ये है, फैक्चुअली आपके सामने ये रखनी है, लेकिन इसमें जो दो तीन बातें इसको, इसके एफिडेविट के, प्रेस रिलीज़ के कंटेंट्स देखने के बाद जो सामने आई हैं वो इस तरह की बात आई है कि अरशद मलिक साहब कहते हैं कि मैंने किसी किस्म का फियर और फेवर के बग़ैर फैसला किया है, यू नो द फैसला, जिस फैसले की बात है। और मुझे जब से मैं इसमें जज बना, मुझे जज लगाने से लेके एंड तक बाद में भी कोशिश की गई, बहुत से नाम इसमें लिखे हुए हैं कि उन्होंने कोशिश की गई कि उनको ब्राइब किया जाए, कोशिश की गई कि उनको कोर्स किया जाए, थ्रेट किया जाए, मदीने में भी उसकी भी बात की गई है। इसकी डिटेल्स जो हैं एफिडेविट की शहजाद अकबर साहब हैं वो आपको बताएंगे, लेकिन इससे ये तो बात जो सामने आती है कि अगर तो ये एफिडेविट जो है इसकी रूह से चला जाए तो फैसला जो भी हुआ है वो तो जज साहब ने मेरिट पे किया है, उन पे हर किस्म का दबाव था, हर किस्म का प्रेशर था, ये एफिडेविट में लिखा है। तो क्या नैब का जो कानून है या पाकिस्तान का कानून है उसको कोई भी शख्स किसी फैसले पर अगर नज़रअंदाज, असरअंदाज होने की कोशिश करे, उसको मैनिपुलेट करने की या करवाने की कोशिश करे, जब जज को ब्राइबरी देने की कोशिश करे, जज को थ्रेटन करने की कोशिश करे, तो उसकी सज़ा जजा अलग है और उसमें सेक्शन 31A है, 31a है नैब ऑर्डिनेंस का 99 का, जो कि इस तरह की बात करता है कि कोई भी शख्स ऑब्स्ट्रक्ट करता है कोर्स ऑफ जस्टिस को, इन्वेस्टिगेशन को, अदालत को, अदालती फैसले को, तो फिर उसमें 10 साल की सज़ा हो सकती है। तो अब ये जो केस बनाया गया ये इस हुकूमत ने तो बनाया नहीं, इसकी इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन इस हुकूमत ने तो की नहीं, जो भी इसमें सज़ा हुई, सज़ा एक केस में तो बहरहाल उनको बरी किया गया, तो अगर तो इस किस्म का इतना प्रेशर था, लॉजिकल बात है, तो दोनों केस में सज़ा हो जाती।
एक केस में जज ने अपनी दानिश में एक्विट कर दिया और एक केस में जज ने अपनी दानिश में कन्वर्ट कर दिया। तो देखने की बात यह है कि पहली बात तो यह है कि जब तक इस शख्साने का कोई फैसला हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो कि वो उस अपील की जो सुनवाई कर रही है जिस केस में, जब तक वो कोई फैसला नहीं करती तो कोई लॉ मिनिस्ट्री हो, चाहे एसएपीएम का दफ्तर हो, प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस हो या और कोई हो, तो कोई इस पे मज़ीद सज़ा जजा की नैब भी कोई मज़ीद कार्रवाई इसलिए नहीं कर सकती उस केस के बारे में, क्योंकि उसके अंदर कोई भी अगर मज़ीद उस जजमेंट को मेंटेन करना है या मेंटेन नहीं करना, उसका फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने करना है। और इसी तरह कोई भी शख्स अगर उसके एवज़ उसको सज़ा है, उसकी सज़ा ऑटोमेटिकली ख़त्म नहीं होती, ना बढ़ाई जाती है जा सकती है ना ख़त्म होती है, ता वक्त है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जहाँ ये अपील पेंडिंग है उसका फ़ैसला करे। तो ये ज़रा सा इम्पोर्टेंट एक बात है कि इसको एक लीगल मामला भी है, फिर साथ में और भी इश्यूज साथ हैं, उसको इस स्पिरिट में इस सेंस में देखने की ज़रूरत है कि क्या वो जजमेंट जो दिया गया, क्या वो जजमेंट किसी प्रेशर पे दिया गया, जज साहब की अगर बात मानी जाए तो कोई प्रेशर नहीं है, अगर वो दूसरे वीडियोस जो कह रहे हैं पेश करेंगे तो उसमें जज साहब का अपना एफिडेविट है कि किस पैराए में उन्होंने जो जो बात की वो किस तरह की। तो इन तमाम चीज़ों के साथ मेरी आप सबसे गुजारिश है कि जहाँ तक के लॉ मिनिस्ट्री का ताल्लुक़ है, प्राइम मिनिस्टर साहब का ताल्लुक़ है, गवर्नमेंट का ताल्लुक़ है, हम लॉ के साथ खड़े हैं, इंसाफ के साथ खड़े हैं, जस्टिस के साथ खड़े हैं, ना किसी को फेवर करना है ना किसी को डिसफेवर करना है, लेकिन किसी को इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जाएगी कि अदालतों को टेंपर किया जाए, अदालतों को प्रेशराइज़ किया जाए, अदालतों को कोर्स किया जाए। ये चीज़ बहरहाल हम नहीं होने देंगे। और अगर जज साहब जो कंप्लेन कर रहे हैं कि उनको इतना प्रेशर में कोशिश की गई देने की, तो फिर सेक्शन 31A मौजूद है। मैं अब शहजाद अकबर साहब से गुजारिश करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि कुछ फरमाए इस सिलसिले में। जी शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो आप लोगों को चेंज मुबारक हो, लॉ मिनिस्टर साहब तशरीफ लाए हैं PID में जो यूजुअल नहीं है। आज का जो एफिडेविट सामने आया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जो मुरासला मिला है लॉ मिनिस्ट्री को, उसकी रोशनी में और एफिडेविट पढ़ने के बाद मैं समझता हूँ कि बड़ा ज़रूरी हो गया था कि पूरी चीज़ें अवाम के सामने रखी जाएँ। एक वर्जन कह लीजिए, पहले कुछ वीडियो और कुछ ट्वीट्स की सूरत में सामने आया, और अब दूसरा वर्जन या उसका दूसरा रुख, एक पहले प्रेस रिलीज जज साहब की तरफ से आई और अब एक एफिडेविट आया जिसके अंदर काफ़ी सारी तफसील हैं। तो मैं उसमें कुछ जो चीज़ें हाईलाइटेड हैं, वैसे तो ये चल रहा है काफ़ी देर से मीडिया पे एफिडेविट भी, और मैं बयान कर देता हूँ, लेकिन सबसे पहले ज़रूरी समझना ये है कि ये एफिडेविट हमें बताता क्या है। देखिए, एफिडेविट तो अगर आप एफिडेविट को पढ़ें तो एफिडेविट के अंदर जो तहरीर है वो तो सिर्फ एक ही चीज़ की तरफ निशाना जाहिर करती है और एक ही तरफ इशारा करती है, और वो चीज़ है जो पानामा के जजमेंट के अंदर, जजमेंट में भी लिखा हुआ था, और वो लफ्ज़ था माफिया का। जिस तरह से इसके अंदर बयान हुआ है कंडक्ट, वो किसी सियासी पार्टी का या आम शख्स का नहीं हो सकता, वो कंडक्ट सिर्फ और सिर्फ माफिया का हो सकता है। ये पूरी दास्तान है जो लालच रिश्वत से शुरू होती है और धमकियों से होके ब्लैकमेल तक जाती है। जी सिजरियन माफिया और गॉडफादर, वैसे आखिर में हर कोई सवाल कर सकता है मासवाई को यूं देखी के, वो इसलिए कि वो इंटरेस्टेड पार्टी है ना, मेरे से दोस्त है, मेरे बड़े पुराने इसलिए। अच्छा, उसके बाद मैं थोड़ी सी इसमें दो तीन चीज़ें ऐड कर दूँ। देखिए, एक स्टोरी जहाँ से शुरू होती है, सबसे पहले करेक्टर एंटर होते हैं, नासिर जंजुआ साहब हैं, एक माहिर जलानी हैं, जिन लोगों को नहीं पता ये वही घर है मारगला रोड के ऊपर जहाँ पेशियों के दिनों में हेडक्वार्टर भी था और अक्सर जाया भी जाता था, वो वहाँ से आगाज़ होता है। और एफिडेविट के मुताबिक अपॉइंटमेंट जो है जज साहब की, वो भी करवाई जाती है विद सम अल्टीरियर मोटिव।
تو ایک چیز جو دیکھنے کی ہے اور میں سمجھتا ہوں اس میں ضرور ہمیں بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ اپوائنٹمنٹ کیسے ہوئی، کیا اس کو اس وقت کی اپوائنٹمنٹ کرنے میں کون لوگ ملوث تھے؟ اپوائنٹمنٹ جب اس کورٹ کے لیے ہوتی ہے تو اس میں لا منسٹر بھی ہیں، لا سیکرٹری بھی ہوتے ہیں، پرائم منسٹر کا آفس ہوتا ہے، پریزیڈنٹ کا آفس ہوتا ہے، اور یہ ایک ایفیڈیوٹ دیا گیا ہے، سوون ایفیڈیوٹ ہے، حلفیہ بیان ہے، اس کے اندر ایک جج کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو یہ بتایا گیا کہ میری اپوائنٹمنٹ بھی کروائی گئی۔ تو اس پوری اسکیم کا اور آغاز جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ سے ہوتا ہے، اور اپوائنٹمنٹ کے بعد جو سلسلہ شروع ہوتا ہے وہ جاتا ہے لالچ تک، جہاں پہ انہیں 10 کروڑ روپیہ رشوت کی آفر کی جاتی ہے تھرو ایک اور فگر ہے جو آپ کو ویڈیو میں بھی شاید نظر آئے تھے، ناصر بٹ صاحب، ان کی ایسوسیشن اور جو ان کا رابطہ اور اس کے پہلے کی جو ماضی ان کا تھا وہ سارا اس میں پہلے سے کافی حد تک کور ہو چکا ہے۔ 10 کروڑ روپے کی ان کو آفر کی گئی اکارڈنگ ٹو دس ایفیڈیوٹ، اور جس میں سے انہیں یہ کہا گیا کہ آپ کو شاید کسی دوسرے ملک میں بھی دیے جا سکتے ہیں اور کرنسی میں جہاں آپ جس کو نامینیٹ کریں، کیونکہ یہ تو آپ کو پتہ ہے منی لانڈرنگ کے ماہر ہیں، ٹیٹیاں شیٹیاں لگوا دیتے ہیں، وہ انہوں نے خود اس کو ہینڈل کر لینا تھا۔ اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے جب کیس ان کے پاس کیسے آتا ہے، یہ بھی بڑا ضروری ہے، کانٹیکسٹ پیدا کرنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ ہم تو اس کیس کو شروع سے دیکھ رہے ہیں، فالو کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ یادداشت کے لیے بتاتا چلوں کہ یہ کیس ٹرانسفر بھی اکیوز پرسن کی پٹیشن کے اوپر ہوا تھا۔ یہ پہلے جج بشیر صاحب کی عدالت میں تینوں کیسز چل رہے تھے، 70-80% اس کے اندر گواہیاں ریکارڈ ہو چکی تھی۔ پھر میں سمجھتا ہوں کہ ایک ڈیزائن کے تحت ان جج صاحب پہ عدم اعتماد کا اظہار کیا جاتا ہے، اور چونکہ صرف 2 اس وقت اکاؤنٹنگ بورڈ ججز تھے تو آٹومیٹکلی کیس ارشد ملک کی کورٹ میں چلا جاتا ہے، تو وہ بائی ڈیزائن ہے، اور آلریڈی ان کا ایک پورا سا پلان تیار تھا کہ ہم کس طرح سے پہلے اپنی فیوریبل ججمنٹ لے لیں گے۔ اور جب فیوریبل ججمنٹ نہیں آتی ہے تو اس کے بعد ایفیڈیوٹ کے مطابق فروری 2019 سے ایک نیا سلسلہ شروع ہوتا ہے، دوبارہ سے رابطہ بحال ہوتا ہے۔ 2 مواقع پہ رابطے کیے جاتے ہیں، پہلے وہ موقع ہیں جب کیس چل رہا ہے، اس وقت ناصر جنجوا، ماہر جلانی اور ناصر بٹ، یہ لوگ رابطے میں ہوتے ہیں اور یہ جا کے لالچ بھی دیتے ہیں، دھمکیاں بھی دیتے ہیں۔ آخر میں سوال لے لیتے ہیں، جی جی، یہ جنرل تو پتہ نہیں بنا دیں گے اگلا دور اگر ان کا آیا تو، ابھی فی الحال صرف ناصر جنجوا، یہ مڈ جیک والے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد آگے سلسلہ شروع ہوتا ہے فروری 2019 سے۔ فروری 2019 سے انہیں باقاعدہ پھر دوبارہ رابطہ کیا جاتا ہے، اور ایک نیا کریکٹر خرم یوسف اس کے اندر شامل ہوتے ہیں۔ خرم یوسف صاحب جب شامل ہوتے ہیں تو وہ ایک تیسرا کریکٹر ہے، اور اس کے بعد انہیں ذکر کیا جاتا ہے ایک اور کریکٹر کا، میاں طارق شاید وہ نام ہے۔ اب میاں طارق صاحب کے وجہ سے یہاں پہ بلیک میل شروع ہوتا ہے ایک ملتان کی ویڈیو کے بارے میں ذکر کر کے، اور اس کے بعد وہ ملتان کی ویڈیو شاید ان کو دکھائی بھی جاتی ہے، اور ایفیڈیوٹ کے مطابق یہی وہ چیز تھی، یہ وہ وجہ بنی جس کے بعد یہ بلیک میل ہونا شروع ہوتے ہیں۔ اور اس بلیک میل کے بعد جب ایفیڈیوٹ آگے جاتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو الزامات ہیں اس ایفیڈیوٹ کے اندر وہ بڑے شدید ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کے بعد ایفیڈیوٹ کلیئرلی نیم کرتا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کو، جو کہ بیل پہ تھے، یہ بڑا ضروری ہے سمجھنا، وہ بیل پہ تھے اور جاتی عمرہ میں ان سے ملاقات ہوتی ہے ان جج کی جنہوں نے ان کو کانوکٹ کیا، اور جو ایفیڈیوٹ میں بتاتے ہیں کہ انہیں ناصر بٹ بلیک میل کر کے لے کے جاتا ہے، اس سے پہلے ان کی وائس ریکارڈنگ کرتا ہے، ایک اسکرپٹ دیتا ہے، اس اسکرپٹ کے تحت انہیں کہا جاتا ہے کہ یہ آپ پڑھ کے سنائیں ورنہ آپ کی جو ملتان ویڈیو ہے وہ لیک کر دی جائے گی اور آپ کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا جائے گا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ میاں صاحب کو اطمینان نہیں ہوا، آپ ہمارے ساتھ جاتی عمرہ چلیں اور ان کے سامنے پیش ہوں۔ وہ ملاقات بھی بقول جج صاحب کی، ابھی یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس ملاقات میں اور کیا کیا باتیں ہوئی، لیکن بقول اس ایفیڈیوٹ کے اس ملاقات میں بھی ان کی کوئی اطمینان نہیں ہوتا، اور باہر نکلنے کے بعد ناصر بٹ انہیں پھر دھمکیاں دیتا ہے، اور اس دھمکیوں میں سے ایک چیز یہ جو ایفیڈیوٹ کا پیرا 2 کا 3 ہے، اس میں تو صاف لکھا ہوا ہے کہ جو دھمکیاں تھیں وہ ناصر بٹ نے یہ کہا، دی تھریٹ واز ڈیلیورڈ بائی ناصر بٹ سینگ ٹو می ان این انٹیمیڈیٹنگ ٹون دیٹ ہی اوڈ میاں نواز شریف الاٹ ایز ہی ہیڈ ہیلپ ہم اوائڈ پنشمنٹ فار 4-5 مرڈرز کمیٹڈ بائی ہم بائی یوزنگ ہز امینس پولیٹیکل انفلوئنس۔
इसलिए तुम जो कहा जाता है करो वरना हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं. उसके बाद अगली एक डेट इम्पॉर्टेंट है, बल्कि ये तो अप्रैल में 6 अप्रैल 2019 को एफिडेविट के मुताबिक जाती उम्रा में जज अरशद मलिक नवाज शरीफ साहब को मिलता है. और उसके बाद 28 मई 2019 को उम्रा पे मुलाकात करवाई जाती है और नासिर भट्ट फिर वहाँ मौजूद है और वो उनको लेके जाता है जज साहब को हुसैन नवाज से, जो कि प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हैं और सऊदी अरब में बैठे हुए हैं इस वक्त. और वो उस वक्त अपनी ऑफ़र बढ़ा देते हैं और 50 करोड़ रुपए की ऑफ़र ले जाते हैं. उनकी पूरी फैमिली को सेटल करने की बात करते हैं यूके में, यूरोप में, और ये कहते हैं कि आपको बेसिकली इस्तीफ़ा देना है और बाहर से ही एक वीडियो अपना बयान जारी करना है कि मैं जो फैसला मैंने किया वो किसी ज़ोर ज़बरदस्ती के तहत किया और अब मैं उससे हटता हूँ. तो ये वो सारा बैकग्राउंड है जो इस एफिडेविट में सामने आया है. और इस एफिडेविट के सामने आने के बाद मैं ये समझता हूँ कि अब देखिए आपके सामने जो चीज़ आ गई है, अब ये इससे तो ये नज़र आता है कि जो नैब ऑर्डिनेंस का, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस का, जैसे लॉ मिनिस्टर साहब ने फरमाया सेक्शन 31A बड़ा इंपॉर्टेंट है. एक तो पीपीसी की भी एफआईआर उसके नीचे हो सकती है, हैम्परिंग इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन, क्योंकि नैब के कानून में भी बड़ा साफ लिखा हुआ है कि चाहे कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हों या कोर्ट के अलावा की प्रोसीडिंग्स जो नैब से जुड़ी हों उसको अगर हैम्पर करें, तो अब अगर इसकी इंक्वायरी की जाए तो ये ज़रूर देखना होगा कि ये पूरी स्कीम के पीछे क्या था. किस तरह से एक जज को पहले दालिश दी गई, धमकियां दी गई और बाद में ब्लैकमेल किया गया, उन तमाम वीडियोस का भी पता चलना चाहिए जो वीडियोज इसमें इस्तेमाल हुई हैं, उन वीडियोस को बनाया कैसे गया. और फिर वो चीज़ की तफ्तीश होनी चाहिए कि अभी भी जुडिशल प्रोसेस को असरअंदाज होने की कोशिश की जा रही है. मुझे तो बड़ा अफसोस होता है कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को देख के, कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर कुछ मजबूर लाचार लोग साथ बैठे हुए थे. अब तो बेचारे वो भी उस ज़मीन में आ गए हैं कि क्या 31A उनके ऊपर भी नाफिज़ हो सकती है, उनका क्या किरदार था, क्या रोल था, क्योंकि उसमें से एक साहब मेरे ख्याल है शायद प्राइम मिनिस्टर थे उस वक्त जब इन जज साहब का अपॉइंटमेंट होता है. तो अगर ये अपॉइंटमेंट तक बात जाती है कि अपॉइंटमेंट ऐसे की गई तो फिर उसमें उनका किरदार भी आएगा. तो ये चीज़ मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ही एक तंग गली में पूरी सियासत दाखिल हो चुकी है और अभी भी इस केस को सियासत से ही डील करने की कोशिश की जा रही है. और आखिर में निकलना वही है जो मामला पानामा से शुरू हुआ था और उसका जवाब एक ही है, मनी ट्रेल. आपकी बख्शिश नहीं हो सकती जब तक मनी ट्रेल नहीं है. ट्रायल के अंदर कन्विक्शन हो चुकी है, उस कन्विक्शन के ऊपर जो भी आपने पूरा एक ड्रामा रचाने की कोशिश की है उसको हटाने का फोरम सिर्फ और सिर्फ एक है और वो जुडिशल फोरम है और किसी फोरम से कुछ नहीं हो सकता. तो इसलिए अब वो ये चूँकि ये चीज़ें शायद अपेंड भी कर दी गई हैं एफिडेविट को अलॉन्ग विद द क्रिमिनल अपील जो कि पेंडिंग है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसके सामने जाती है वहाँ फैसला किया जाएगा. मेरा तो इनको मशवरा ये है इनके पास भी जो मवाद है ये अपनी पटिशन की सूरत में ले जाएँ, लेकिन फैसला ला मुहाला इसमें अदालत आलिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ही करेगी. देखिए बात इसमें बड़ी इम्पोर्टेंट ये है कि अपने एफिडेविट में जज साहब वो कहते हैं मुझे तो नहीं पता था कि ये किस वजह से मेरा अपॉइंटमेंट किया जा रहा है. तो मैं नहीं समझता कि जज साहब पे इस तरह का इन डॉक्यूमेंट्स पर तो इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता, कोई और चीज़ आ जाए तो पता नहीं. तो ये फिर जज साहब पे इतना अगर दूसरी तरफ से प्रेशर लालच उसके बावजूद ही राइजेस टू द ओकेजन, क्योंकि देखें केस की सेहत क्या है, केस की मेरिट क्या है. केस की मेरिट यह है कि लंदन में फ्लैट्स हैं उसकी मनी ट्रेल दे दें. इस जज के रेवलेशन से लंदन के फ्लैट ख़त्म नहीं हो जाते, इस केस से मनी ट्रेल जो है वो आ नहीं जाती. और ये तमाम जो चीज़ें हैं सारी, ये केस उस तरह का नहीं है कि जिसकी मेक एंड ब्रेक जो है वो ये जज साहब का स्टेटमेंट हो, ये वीडियो हो. दूसरा अगर केस होता तो शायद उस पर इस तरह की बात हो सकती थी, लेकिन क्योंकि ये केस सारा का सारा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, रियल एविडेंस है, क्या एसेट्स हैं उसके, क्या जस्टिफिकेशन है, क्या रेकन्सिलिएशन है, इतनी सी बात है. आज मनी ट्रेल दे दें और आज निकल जाए, आज छूट जाए, लेकिन अगर मनी ट्रेल नहीं है तो फिर इट्स राइटिंग ऑन द वॉल. नहीं
سر اس میں لاء مسٹر صاحب بہتر رہنمائی فرما سکیں گے. اس میں چونکہ معاملہ 31A اس لیے ریلیونٹ ہے, دو قوانین ہیں, ایک آپ کے پاکستان پینل کوڈ کے ہیں اور دوسرے نیب کے جو اسپیشل لاء ہے. اور اسپیشل لاء میں کیونکہ یہ معاملہ ڈیل کرتا ہے نیب کے معاملات سے, اور اس لیے اس کے اندر اگر کوئی تفتیش ہوتی ہے اور ہیمپرنگ, کیونکہ اسے آپ کر کیا رہے ہیں, یہ جتنی کرمنل ایکٹیویٹی ہے اس سے آپ کیا کر رہے ہیں, آپ انویسٹیگیشن, پروسیکیوشن اور جو کنوکشن ہے اس کو ہیمپر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو اگر وہ جائے گا تو پھر اس کے لیے جو ریلیونٹ ایجنسی اور فورم ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی بیورو کا بنے گا. اس کے علاوہ جو جج صاحب کے اوپر مزید اگر ان کے اوپر کوئی کارروائی ہو سکتی ہے تو اس کا پھر ان کا ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ بنے گا یا لاء منسٹری ہوگی. دیکھیے میں آپ اچھا بہت اچھا سوال ہے آپ کا, آئی کنگریچولیٹ یو آن یور کوشچن. اور جواب میرا سمپلی شہزاد نے بھی اچھا جواب دیا ہے. صرف ان ایڈیشن آپ کا ایک سوال تھا کہ کیا ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے ورڈکٹ کا انتظار کریں گے یا کوئی اس پہ انکوائری انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے. دیکھیے یہ معاملہ جو 31A کا ہے یہ اب انڈیپینڈنٹ ہے, یہ ان کی منی ٹریل سے انڈیپینڈنٹ ہے, یہ اس کیس کی میرٹ سے انڈیپینڈنٹ ہے. یہ اب کیس یہ ہے کہ کیا 31A کے رول سے کیا انفلوئنس کیا گیا, اٹیمپٹ کی گئی آبسٹرکشن ان دا کورس آف جسٹس کیا گیا یا نہیں کیا گیا. لیکن اس کی انکوائری انویسٹیگیشن نیب کرے گی. نیب جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, یہ اس کی جو اتھارٹی ہے 31B میں لکھی ہوئی ہے. نیب کے چیئرمین صاحب ہیں, ڈپٹی چیئرمین صاحب ہیں اور پروسیکیوٹر جنرل نیب ہے. تو ان تینوں نے, ان کی ایک کمیٹی ہوتی ہے 31B کے رول سے, ان تینوں نے پھر اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا نیب اس کو انویسٹیگیٹ انڈیپینڈنٹلی کرے گی, کیا اس پہ 31A کا الگ ریفرنس فائل ہوگا. تو یہ تمام کی تمام جو ہے یہ ثوابدیدی اختیار, یہ ڈسکرشن نیب کے پاس ہے. دیکھیے اس میں جتنے کریکٹرز جن کا میں نے نام لیا ہے یہ سارے اس میں بڑے امپورٹنٹ بن چکے ہیں, بیکاز وہ اس چیز کی طرف نشاندہی کریں گے کہ کس نے بلیک میل کیا, اس میں معاونت کس نے فراہم کی اور آبجیکٹیو کیا تھا. اور آپ کا یہ سائبر ایکٹ والا بھی جو بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے, اس کے اوپر آلریڈی ہماری کنسلٹیشن ہو رہی ہے, بیکاز سوشل میڈیا کا دور ہے تو صبح میرا خیال ہے کل سے ٹویٹر کے اوپر مجھے ٹیگ کر کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ سائبر میڈیا کا سائبر لاز کے تحت کیوں نہیں. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جن کو ریویو کیا جائے گا, لیکن چونکہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ فورم بھی اویلیبل ہے جو کہ نیب کا ہے نیب کی حد تک, اور جو ویڈیو بنانے والا معاملہ ہے اس میں ایک چیز جو ہوگی وہ یہ ہوگا کہ اس کے اندر ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کمپلیننٹ کون ہے, کیونکہ اس میں جج صاحب بھی کمپلیننٹ بن سکتے ہیں کیونکہ ان کی ویڈیو اگر بنا کے اور وہ کی گئی ہے, اور اس کے علاوہ اگر اس ویڈیو کے اندر کوئی اور لوگ ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں, تو وہ پھر ایف آئی اے کی ڈومین میں آئے گا. لیکن اس کے اوپر بھی کنسلٹیشن ہو رہی ہے, وی جسٹ ویٹنگ کہ باقی اس کے اوپر کیا فردر پروسیڈنگز ہوتی ہیں. اچھا آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ نیب کا جو قانون ہے سیکشن 31, وہ ایسے شخص کو جو ایکیوز ہو اس کو اس کے حوالے سے پریشرائز کرنے یا دوسری چیزوں کے حوالے سے نیب جو ہے وہ کرتی ہے. اسی معاملے سے جڑا ہوا ادیبیہ پیپر ملس کا کیس ہے جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ قرار دیا ہے کہ ایکیوز نواز شریف کو ملک سے بھگانے میں اس وقت کے جو مختلف چیئرمین نیب تھے اور دوسرے لوگ تھے, اور یہ بھی آپ کے پروسیکیوٹر کا
रिकॉर्ड के ऊपर है कि उस वक्त जनरल परवेज मुशर्रफ के हवाले से मामलत से हुकूमत से भिजवाया, उसके खिलाफ भी क्या कार्रवाई होगी? दूसरी बात, हम देखते हैं कि वीडियो लीक्स 5-6 दिन पहले आई, उसके बाद जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनकी मुलाकात होती है, फिर उसके बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान से आमिर फारूक साहब की मुलाकात होती है, 2 घंटे रहती है, फिर उसके बाद ये होता है। यानी वीडियो लीक्स आने के 6 दिन के बाद ये तहरीर होगी, वैसे सवाल एक एफिडेविट, मेरा सिर्फ लीगल क्वेश्चन आएगा आपसे, एक एफिडेविट सामने आता है जिसको हुकूमत पहले कहती है कि हम इस मामले में नहीं पढ़ते, और फिर उस एफिडेविट के बुनियाद के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसकी ओनरशिप ली जाती है। सवाल मेरा ये है कि एविडेंस लॉ सेक्शन का जो एक्ट है, कौन सी ओनरशिप, एविडेंस एक्ट के अंदर रेस जूडे का जो प्रिंसिपल है कि एक अमल जिसके 6 दिन के बाद एक एफिडेविट आया है उसके ऊपर कानून क्या कहता है? वैसे मैं कयूम साहब का हमेशा से बड़ा मोतरफ रहा हूँ, और एक आध दफ़ा तो बाज हमारे जो जर्नलिस्ट साथी थे वो बड़ा बुरा भी मान गए, लेकिन चले कयूम, मैं ना आपकी जितना इंटेलिजेंट हूँ ना मुझे आपका सवाल समझ में आया है, क्योंकि मेरे ख्याल में पूरी एक लंबी स्क्रिप्ट है, या स्क्रिप्ट इज़ द रॉन्ग वर्ड, लंबा नरेशन है। अगर शॉर्ट करके सवाल करेंगे ना तो मैं जवाब दे पाऊँगा, नहीं तो जी पूछ लें प्लीज। जी शॉर्ट सवाल ये है कि उदयविया पेपर मिल में नवाशिफ को बाहर भेजने में लोग मौत के सुप्रीम कोर्ट फैसले के मुताबिक उनके खिलाफ भी नैब कार्रवाई करेगा, और दूसरा ये कि एक एफिडेविट जो 6 दिन के बाद सोच समझ के मुख्तलिफ मुलाकातों के बाद सामने आया हो कानून में उसकी क्या हैसियत है, रेस्ट जूडे का जो असूल है उसके मुताबिक? देखिए जहाँ तक के पहला जो उन्होंने सवाल किया उसको देखना पड़ेगा कि हुदैबिया पेपर मिल्स के जो केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कोई ऐसा डायरेक्शन दिया है, क्या जो उनकी सज़ा थी नवाज शरीफ साहब की उसको आर्टिकल 45 में प्रेसिडेंशियल जो पावर है क्या वो इस्तेमाल किया गया या नहीं की गई, कौन सी पावर इस्तेमाल की गई, और अगर बिल्कुल ठीक है अगर आर्टिकल 45 के पराए में नवाज शरीफ का पार्डन नहीं हुआ उसको फिर उसके हिसाब से देखना पड़ेगा। जो दूसरा आपने जो सवाल किया है कि क्योंकि ये एफिडेविट डिलेड है और बीच में चीफ जस्टिस साहिबान का कंसल्टेशन है, तो देखें कभी कभार जो लैचेस का इसमें डॉक्ट्रिन है, कभी कभार एक दिन की डिले जो है वो फेटल होती है और कभी 24 साल की भी डिले फेटल नहीं होती। ये उसी तरह है कि जैसे कोई 9-10 साल के बाद नवाज शरीफ साहब की एक अपील थी जिसको एंटरटेन किया सुप्रीम कोर्ट ने और उसमें एक फैसला भी सादर किया, तो ये कोई हार्ड एंड फास्ट इसका रूल नहीं है, और फ्रॉम ए ज्यूरिसप्रूडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू एक केस टू केस देखा जाता है। एक इसमें एडिशन में एक मैं आपका सवाल लेते हैं, लेकिन एक चीज़ एडिशन कर देता हूँ, ये 31A में अक्यूज नहीं है एनी पर्सन, तो कोई तीसरा चौथा पाँचवा शख्स भी हो सकता है, सिर्फ अक्यूज नहीं। जी जब एक मुलजिम कह रहे जज को कि यार आपको मैं जज लगवा रहा हूँ तो जज साहब भी कहें बचे नहीं है, तुमको लगवाया जा रहा है, इतना तो गुजारिश करो। अगेन मेरी मेमोरी जो है ना इतनी नहीं है कि आप कितने सवालात कर याद मुझे रहो। जज साहब ने अपने एफिडेविट में, मैंने आपसे ये फरमाया गुजारिश की कि जज साहब ने अपने एफिडेविट में ये कहा कि जब उनका अपॉइंटमेंट हो गया तो उनको किसी ने टॉन्ट किया कि अः वेखो असी तो लवाया तेन ने लगवाया आपको, तो उन्होंने फिर ये कहा कि अच्छा मुझे तो नहीं, क्यों लगवाया अभी, तो ये उसका जवाब है जो आपके सेकंड वाला क्वेश्चन है। पहला वाला आपने, हाँ जी अच्छा, पहला वाला जो आपका सवाल है ये आपको पता है मुझे कब मिली? ये मुझे मिली अभी आपसे मिलने से, अभी आने से पहले। आई एम थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू कि आपने हमें एंटरटेन किया। नहीं नहीं है, चेक करो मेरा व्हाट्सएप, मेरे पास नहीं है। मेरे पास ये आया, मैंने इसको देखा, एड्रेस है टू लॉ मिनिस्टर, आपके पास तो व्हाट्सएप भी नहीं है। देखो तो ये लॉ सेक्रेटरी साहब को रजिस्ट्रार है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने एड्रेस किया
اور جیسے ہی میرے پاس آیا پہلی چیز میں نے یہ کی لیٹر بنا کے ہمارے سیکرٹری صاحب نے لیٹر بنایا میرے مجھ سے ڈسکس کیا اور ان جج صاحب کو کام سے روک دیا. اب نیچرلی اس پہ جو بھی انکوائری انویسٹیگیشن اگر اپوائنٹمنٹ کے اس پہ پیرائے میں کرنی ہے وہ بعد میں دیکھیں گے کنسیڈر کریں گے. اب اتنا ٹائم نہیں تھا کہ وہ سارا 15-20 سال کا سوری اتنے 2-3 سال کا ریکارڈ نکالیں دیکھیں. دا ٹائم واز ناٹ انف. کس کی کس جج کی دیکھیں یہ اگین 2-3 اس میں ملے ہوئے سوالات ہیں. یہ جو ان کی ملاقات کا سلسلہ جو وہ فرما رہے ہیں شروع ہوا ہے یہ تو ابھی 2019 کی وہ بات بتا رہے ہیں یعنی ججمنٹ دینے کے بعد. اور مجھے تو یہ پورا یقین ہے کہ اگر ذرا سا بھی کوئی ایسی بھنک بھی جسٹس اعجاز الحسن کو ملتی وہ تو اتنے اپرائٹ ایماندار جج ہیں تو اور تھوڑا سا لیٹس بی فیئر اتنی ساری اگر یہ ایفیڈیوٹ درست ہے اتنی ساری لالچ اتنی ساری چیزیں ارشد ملک کو دی گئیں اس کے باوجود کہ وہ کہتا ہے میں نے میرٹ پہ فیصلہ کیا. اچھا میرٹ پہ فیصلہ کیا نہیں کیا اس کا ایک ٹیسٹ ہے. آپ اور ہم سب مل کے نا اس کیس کی صحت کو دیکھتے ہیں اس کی میرٹس کو دیکھتے ہیں. اور میرٹ کیا ہے لنڈن میں اپارٹمنٹس ہیں انہوں نے کہا ان کے اپارٹمنٹس ہیں تو کب لیے 93 میں لیے. بعد میں اگر لیے اس کا ڈاکیومنٹری ایویڈنس بتائیں. پاکستان سے پیسے جو ہے باہر کیسے گئے نہیں اگر لافل بینکنگ چینل سے گئے تو منی لانڈرنگ ہے. جو ڈیکلیئرڈ ان کا انکم ٹیکس ہے ریکارڈ ہے ای سی بی کا ریکارڈ ہے کیا یہ چیزیں اس میں ڈسکلوز ہوئیں کیا ان کے پاس اتنا پیسہ تھا. اور میں تو آج بھی کہتا ہوں اگر یہ ثابت یہ کر دیں کہ منی ٹریل ہے تو اکوئٹ ہو جائیں اور اگر یہ منی ٹریل نہیں ہے جو آج تک نہیں دی گئی تو پھر اٹس اے رائٹنگ آن دا وال. یہ تمام چیزیں چلیں سائڈ کی ایشوز ہیں لیکن اصل چیز منی ٹریل ہے آج بھی. دیکھیں اس کیس میں اور اس کیس میں تھوڑا سا فرق کیا ہے. اس کیس میں جج صاحب جو ہے ایک تقریر کرتے ہیں اور اس تقریر میں شکایت کرتے ہیں. یا تو ارشد ملک نے تو کوئی تقریر نہیں کی. یہ تو جب ایک چیز اب یہ دیکھیں یہ تھوڑا سا اس کو کریڈٹ دیں کہ اگر وہ ارشد ملک جو ہے اس کو بالکل ڈینائی بھی کر سکتا تھا جھٹلا بھی سکتا تھا کہہ بھی سکتا تھا یہ ساری لیکن اس نے جو بھی اپنے تئیں جو بھی صحیح فیکٹس سمجھے اس نے نریٹ کر دیے. بہرحال یہ تمام کہنے کے باوجود اس کا فیصلہ کہ وہ مس کانڈکٹ انہوں نے کیا نہیں کیا اس کا فیصلہ تو اسلام آباد کی یا لاہور ہائی کورٹ نے کرنا ہے یا جو بھی مناسب فیصلہ ہوگا وہی کریں گے. لیکن اس سے کیس کی جو صحت ہے اگین اس پہ کتنا فرق پڑتا ہے یہ آپ کے سامنے ہے. کیس کے فیکٹس کیا ہیں وہ یہی ہیں کہ لنڈن میں اپارٹمنٹس ہیں اس کی منی ٹریل دے دیجیے اور کچھ نہیں ہے. نو راکٹ سائنس ان دس.
اب یہ آخری سوال کر لیں سر. ٹھیک چھوٹا چھوٹا کر لیں. قیوم صاحب نے آپ کے حصے کا کر لیا نا یار. چلو انہ دی گل سن لے یار. تھینک یو. بس ایک چھوٹی سی بات بتا دیں کہ ابھی بات ہو رہی ہے ارشد ملک صاحب کے جو آپ نے کل پنڈم کی بات ہوئی ہے اس کے علاوہ ذکر آیا یہاں پہ غازی حسن صاحب کا, کیا ان کا بھی جو کردار ہے اس پر بھی سوالیہ نشان نہیں اٹھتے, اس پر آپ کو بات یہاں پر نہیں کرنی چاہیے؟ دوسرا یہ شہزاد اکبر صاحب سے ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے بات آ رہی ہے کہ حکومت کے خلاف بھی کارروائی کرنے جا رہی ہے. نہیں مجھے نہیں بات کرنی چاہیے, مطلب دیکھیں ایسا سوال نہ کریں نا جو کہ مناسب نہیں ہو. فیئر سوال کریں. ایک انہوں نے ایک سوال کیا مانیٹرنگ جج کی بات کی, میں نے صحیح پرسپیکٹو بیان کیا. آئی ہیو نتھنگ مور ٹو ایڈ. جی انہوں نے کہا, میں نے کہا طرف سے ان کی طرف سے تو نہیں کروں گا. اچھا جگہ اپوائنٹ یہ کریں گے تو اس کے لیے آپ کو ایک اور ایفیڈیوٹ کا انتظار کرنا پڑے گا. اس لیے نہیں ہوگی کہ میں اس لیے نہیں کوئی جج تعینات کروں گا کہ کوئی جج کسی کو کنوکٹ کر دے یا ایکوئٹ کر دے. میں تو صرف اور صرف کسی جج کو تعینات کروں گا. فرسٹلی ایک تو ریکمنڈیشن ہوگی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی یا جہاں سے بھی وہ ڈیپوٹیشن سے آئیں گے وہاں کے چیف جسٹس کی, اور سیکنڈلی صرف اور صرف ون پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ ٹرانسپیرنٹ اور فیئر اپلیکیشن آف جسٹس ہو, انصاف ہو. اگر کسی نے کچھ کیا ہے کنوکٹ ہو, نہیں کیا تو باعزت بری ہو.